सारी दुनिया को सलाम पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू। और हिंदुस्तान के हिंदू भाइयों को आदाब। मेरा नाम है कुर्बान मलिक। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत रहम के साथ अत्यंत दयालु है। दोस्तों, हिंदुस्तान के उस नगर कस्बे में मौजूद हूँ जिस कस्बे की पहचान बुज़ुर्गों से, आलिम दीन और चोटी के उलामाओं से है। इस कस्बे का नाम है नानोता। नानोता के अंदर वैसे तो कई मौलाना तशरीफ़ लाए हैं, मगर उनमें से एक नाम हजरत मौलाना मोहम्मद याकूब साहब नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह का है, जिनके मज़ार पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ। हजरत मौलाना याकूब साहब के बारे में अगर बात की जाए तो ये बहुत बड़ी शख्सियत हैं दीनी एतबार से। दारुल-उलूम की संगे बुनियाद रखने वाले हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब हैं। मौलाना याकूब साहब दारुल-उलूम में एक साथ तीन पदों पोस्ट पर रहे हैं। शेखुल हदीस रहे हैं, मुफ्ती साहब रहे हैं और सदर मुदर्रिस हेड मास्टर रहे हैं। उन्हीं के मज़ार पर मैं बड़े अदब के साथ बात करने जा रहा हूँ। मोहम्मद अकमल सिद्दीकी साहब, जिनका रिश्ता हजरत जी के परिवार से है, और ये वीडियो बनाने के लिए मैंने बड़ी मशक्क़त और मेहनत की है, क्योंकि अकमल सिद्दीकी साहब भी दुनिया के कई मुल्क में दौरा कर चुके हैं, घूम चुके हैं। इनसे हजरत जी के बारे में डिटेल लेंगे। बहुत सारे उलामाओं ने, बहुत सारी ऑडियंस ने कहा है कि इस वीडियो को बनाकर अपने यूट्यूब मंच के ज़रिए दुनिया को दिखाएं कि हज़रत मौलाना मोहम्मद याकूब साहब की याद ताज़ी हो जाए। जी सिद्दीकी साहब, ठीक हो? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सिद्दीकी साहब, वैसे तो हज़रत जी मौलाना साहब एक ऐसी शख्सियत है कि सारी दुनिया जानती है। लोग नानोता में इसी वजह से आते हैं कि हज़रत जी का यहाँ मज़ार है। जी, हज़रत जी के बारे में कुछ बताइए। नानोता जो है ये बहुत ज़्यादा आलम दीन, बुज़ुर्गान दीन की बस्ती रही है। बेशक। मौलाना मज़ाहिर साहब, माँ याकूब साहब, माँ कासिम साहब और मौलाना ममलूक अली जो हज़रत के वालिद माजिद भी थे और साथ में उस्ताद कुल थे, मतलब इनके उस्ताद भी थे। माँ कासिम साहब रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद थे, मौलाना रशीद अहमद गंगोई के उस्ताद थे, और सर सैयद जिन्होंने रिगढ़ यूनिवर्सिटी पर, उनके जितने शागिर्द थे उन्होंने कोई ना कोई ऐसा इदारा या संस्था ऐसी खोली है जिससे दुनिया को फैज़ पहुँचा। माशाअल्लाह। जब दारुल-उलूम क़याम हुआ तो मौलाना कासिम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जब यहाँ से हिजरत करी, उस वक्त अव्वल सदर मुदर्रिस, सबसे पहले मुदर्रिस दारुल-उलूम के यही थे। उस वक्त पे लोग ये तो ज़रूर कहते हैं, हम लोग तो थे नहीं उस वक्त में, कि भाई एक तरह से अब्दाल हुआ करते थे ये। अल्लाहु अकबर। और मौलाना अशरफ अली थानवी के उस्ताद भी रहे कि इन्होंने अगर कभी भी इनके ज़बान से कोई भी बात निकली तो अल्लाह ने फ़ौरन पूरी करा है। और बहुत मेहनतें करी। आज देखो दारुल-उलूम से पूरी दुनिया को फैज़ पहुँचा, माशाअल्लाह। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से पूरी दुनिया को फैज़ पहुँचा। अच्छा, आवाम ये भी जानना चाहती है कि मौलाना याकूब साहब और हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब के रिश्ते क्या थे और आपस में बॉन्डिंग कनेक्टिविटी। देखिए, एक तो ये एक ही परिवार से थे, कौन सी पुश्ती वो तो मैं नहीं जानता, और दोनों हम जुल्फ थे, यानी दोनों को जो मिसेस थी वो सगी बहनें थी। साधु थे आप? हाँ, आपस में साधु। हाँ, ये बात बहुत कम लोगों को मालूम है। जी जी जी। और हम उम्र भी होंगे, दोस्त भी रहे होंगे। हाँ, बस ताल्लुक, हम उम्र भी, दोस्त भी, और साथ ही ऐसे कि आखिर तक के साथ 1857 की जंग में साथ रहे शामली के मैदान में, जी। जिसमें हाफिज आमिन साहब शहीद रहमतुल्लाह अलैह शहीद हो गए। वो जंग भी लड़ी इन्होंने। अच्छा, जब दारुल-उलूम देवबंद को लोग याद करते हैं तो मौलाना याकूब साहब को जरूर याद करते हैं। जैसे आपने कहा, सारी दुनिया को फेज हो रहा है दारुल-उलूम देवबंद से। जी। अच्छा, मौलाना कासिम साहब का मज़ार देवबंद में है और हजरत जी का यहाँ है, ये वजह क्या है जी? ऐसा हुआ, हजरत को इल्हाम हो जाता तो अल्लाह ताला किसी न किसी जरिए से बता देता करता कि अगर कोई मुसीबत आने वाली है, कोई अजाब पड़ने वाला है, कोई आपदा आने वाली है। तो एक दिन अचानक उठे और उन्होंने लोगों को तेजी से निकले गली में और कहा, सदका करो, खैरात करो, मुसीबत आने वाली। तो लोगों ने कहा, मौलवी के घर पे दाने खत्म हो गए, मांगने खाने का काम शुरू थे। तो गुस्से में कहा था कि याकूब की औलाद और सारा देवबंद ताफुन में मरेगी, यानी प्लेग जी। तो एक एक घर से 20-20 जनाजे निकले थे। तो ये घर आए, घर आके ये कहा कि अल्लाह ताला, मैंने अपनी भी तो कही नहीं। कहा था बुखार चढ़ा है, नहीं प्लेग हुआ, उसी उसमें इनका इंतकाल यहाँ नानोते में हुआ, इसलिए हजरत जी का। जी
अच्छा, हजरत जी की लोकेशन नानोता में, इधर दिल्ली है, इधर देहरादून। सहारनपुर रोड है जी जी, जी, ये सहारनपुर ये रोड है, दिल्ली और देहरादून रोड है। रोड पर हजरत जी का ये मज़ार है, ऑन जी, रोड। जी जी, लोग आते हैं, जी। जैसे लोग दूसरे मुल्क से आते हैं हिंदुस्तान में हजरत जी के मज़ार पर, आपको भी कॉल करते होंगे कि किस मेरे पास लोकेशन बहुत पर? आते हैं, हजरत के मकान पे आते हैं। हजरत का हुजरा है वहाँ, जो मदरसा याकूबिया है, जी जी, जामे याकूबिया। उनके ओनर तो आप ही हैं, एमडी आप अरे ही। मैं कहाँ हूँ, मैं तो बस खिदमत कर रहा हूँ। वो तो हजरत का ही फैज़ है, हजरत का ही मकान है। बस ये है कि बुजुर्गों की चीज बची रहे। उस घर में तो करीब कई सौ सालों से पढ़ाई होती आ रही है। आस पास के गाँव के बच्चे उस पर रहा करते थे, उसी में ही। मतलब तब इदारा नहीं था, जी घर था, लेकिन उस घर में तब से रहते आ रहे थे। बहुत सारी जगह हजरत ने तो बहुत फकीरी में वक्त गुजारा उस वक्त में। एक बार ऐसे ही मौलाना रशीद अहमद गंगोई आए, और हजरत अशरफ अली खानवी जो थे, उन्होंने इनको 50 ऊपर किताबें दी। तो उस पे उन्होंने बाकायदा ये कहा, उनसे पूछा, वो बहुत नफासत पसंद थे कि कपड़ों पे अगर चुटकी मारो, मतलब इस तरह से साफ सुथरे कपड़े होते थे। तो उनसे पूछा वहाँ याकूब साहब ने कि किसी ने आपको मोहल्ले पड़ोस में खाने के लिए तो नहीं कहा? कि नहीं, अगर कोई कहे तो आप हाँ कर दीजिए। कि क्यों? कि मेरे घर में सिर्फ टूटे हुए चावलों के अलावा कुछ नहीं। ऐसा वक्त भी गुजार। तो उन्होंने कहा जी मैं, आप मेरे पीर भाई हूँ, जो आप खाएंगे वो मैं खाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं। तो उन्होंने वही जो खिचड़ी विचड़ी थी वही खाई थी। तो बहुत सारी चीजें। अच्छा, एक बात है, आम जो आवाम है वो मौलाना कासिम साहब को ज़्यादा जानती है। हालांकि मौलाना याकूब साहब, मैं मर्तबे की बात नहीं कर रहा हूँ, एक दारुल उलूम के एक साथ 3 दिन पोस्ट पर रहना, ये बड़ी बात है। बड़ा हाँ, कासिम साहब और ये दोनों एक दानिश्वर ऐसे थे, और आपके उस समय कहूँ बुद्धिजीवी लोग ऐसे थे। जी, उन्होंने तो एक ख्वाब देखा था जिसमें आप वसल्लम को देखा था, अल्लाह अकबर, अल्लाह और अकबर। उसमें उन्होंने हद बता दी थी, यहाँ यहाँ ये आपको मदरसा कायम करना। उन्होंने जब जाके देखा तो वो निशान लगे हुए थे। अल्लाह अकबर। देखिए, उनके अलग अपनी अल्लाह से ताल्लुक़ था, इनका अलग ताल्लुक़ था। अब आपका क्या अल्लाह के आगे मर्तबा हो, मेरा क्या हो, अल्लाह हम तो अकबर। गुनहगार लोग हैं। तो ये तो हाँ, वही बस। वो नहीं बस। हाँ, सबका रिश्ता जी, अल्लाह से अलग अलग। लेकिन उन्होंने जो नींव रखी, जो उनका एक अल्लाह ने उनके दिल में डाली बात, आज तक के दुनिया, उन्हें इतने साल हो गए इंतकाल हुए हुए, दुनिया जानती है। देखिए, आप कोई नेक काम करेंगे दुनिया आपको याद रखे, बेशक, बुराई को तो कोई याद नहीं रखता। हाँ सही कह रहे हैं आप। अच्छा सिद्दीकी साहब, हजरत जी की सबसे फेमस बात कौन सी है? सारी चीज़ें हैं। देखिए, ऐसी कुछ बातें हैं जिन पे मुझे तो यकीन नहीं होता, लेकिन मैंने एक किताब में पढ़ा था कि हजरत आए और आने के बाद जो है वालदा खाना दे रही थी, तो अचानक एक बिल्ली आ गई। जी बिल्ली कुछ जैसे बिल्ली खाना मांगती है इस तरह से बोलने लगी। जी, तो हजरत ने रोटी का टुकड़ा साइड पे रखा और कुछ उसे हदीस का वो अल्फाज जो है उसे अरबी के अंदर जो बयान करने शुरू कर दिए। वो बिल्ली चली गई। वालदा कहने लगी, याकूब तू बेवकूफ़ हो रहा, वो खाना मांग रही, तू इसे भी दर्स देना शुरू कर दिया तूने। अल्लाह के कलाम सुना रहे। उन्होंने कहा कि अम्मी, ये मेरा जो है, अम्मी जान, ये मेरा जो है हदीस का तालिब इल्म है। ठीक, कोई चीज़ इसे समझ नहीं आ रही थी जिसकी वजह से मेरे पास पूछने की जगह है कस्बे में ही। उसके लिए जब दारुल यहाँ से जब 1857 में बहुत सारे 55,000 उलमाओं का कत्लेआम हुआ, अमृतसर से लेके और बल्कि लाहौर से लेके दिल्ली तक के जो है कोई पेड़ ऐसा नहीं था जिस पर उलमाओं की लाशें। जी, बड़ी फेमस बात है। तब इन्होंने, जब हाफिज आमिर साहब शहीद रहमतुल्लाह अलैह शहीद हो गए थे, इन्होंने कहा भाई हम इस तरह जल नहीं सकते, भाई ऐसे अपने आप को नहीं लेकिन दीन को बचाना। तो तब जब ये जगह के लिए कर रहे थे तो उस वक्त से कोई होगा जिसकी जगह पसंद आई थी है वो जगह मैं दिखा दूंगा आपको। तो उसने कहा कि मौलाना क्या जगह ले रहे हो तुम, मदरसे के लिए मांगने खाने का धंधा बनाना है क्या? हाँ, लोगों की आज भी यही हैबिट है। हाँ। तो तब उस समय कहा था कि तू इस जगह की बात कर रहा है, मुझे तेरा नाम लेवन नाखून बराबर इस दुनिया में कोई शख्स दिखाई नहीं दे रहा, औलाद तो दूर की बात। यहाँ या तो मस्जिद या मदरसा कायम होगा, वरना क़यामत तक आबाद नहीं। आज तक वो जगह आबाद नहीं। कई लोगों पे मुंतकिल हुई, किराए पे भी गई, लेकिन लोग चले गए उसे छोड़ के। हजरत जी की कब्र कौन सी है? हजरत की कब्र वो वाली है, थोड़ा सबसे बारिश के पहली पानी- इधर? जी जी, ऊपर वाली। अच्छा, फिर बराबर में? वो है मौलाना मुनीर साहब की। ये कौन साहब हैं जी? ये दारुल उलूम के मोहतमिम भी रहे
اور حضرت کے جو ہے بھتیجے رہے، اور یہ مولانا معین صاحب کی تھی۔ اچھا، یہ تیسری قبر اسی لائن میں؟ وہ ایک ہمارے قصبے میں جو یہ شمیم منصوری ہیں، جی جی، سمیع یہ ان منصوری کے دادا تھے جو مولانا معین صاحب کے ساتھی تھے۔ مولانا معین صاحب حضرت کے صاحبزادے، اچھا، یہ سمیع منصوری جو پترکار ان کے سگے دادا جی سگے دادا تھے، حضرت جی کی قبر کے برابر میں؟ حضرت جی کے قبر کے برائے مولانا منیر صاحب کی۔ جی جی، مطلب لائن میں؟ جی جی اللہ اکبر، جی۔ تو وہ بھی بڑی شخصیت تھی جی دینی اعتبار جی، سے بس حضرت وہ جی کے ان برابر کی- میں؟ وہ کہتے ہیں نا بزرگوں کی جھوٹیاں سیدھی کر کر کے اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی فیض دے دیتا ہے۔ اللہ اکبر، بہت بڑی بات ہے جی۔ جی جی۔ اچھا، اور حضرت جی کی اہلیہ کی بھی ہے جی اسی میں؟ اہلیہ کی ادھر کہیں تھی جس کا نشان نہیں۔ اچھا، اہلیہ کی اسی مزار میں تھی، جی اسی باؤنڈری وال میں، جی، لیکن نشان غائب ہو گیا۔ نشان نہیں ہے۔ یہ مولانا معین صاحب کی حضرت کے صاحبزادے کی، ٹھیک، یہ بھی بہت اچھا پہنچی ہوئی شخصیت جی۔ اور یہ ان کے بھائی کے میں نام بھول گیا، وہ خطبہ ٹوٹ گیا اس کا۔ اچھا، لوگوں کی بڑی امید رہتی ہے اکمل جی صدیقی صاحب سے جی۔ کہ یہاں تھوڑا اور بھی اچھا ہو جائے۔ اور رہی بات درگاہ وغیرہ کی، وہاں لوگ بھائی کہنا نہیں چاہتا میں، بھائی ان کا اپنا عقیدہ ہے، وہ صحیح بات، سجدے کرتے ہیں، ورنہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، کہ سجدے کا مقام تو صرف اللہ کا۔ اللہ کا بے شک۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اگر کہیں کسی اور سے امید بھی کریں گے نا تو وہ شرک ہو جائے گا، تو اللہ کے ساتھ تو شرک کا سوال ہی نہیں۔ بہت لوگ کر دیتے ہیں، کبھی بھی جمعرات کو آ کے یہاں اگربتی لگا دیتے ہیں، جی جی یہ فیکٹری والے ہی لگا دیتے ہیں، ہم اٹھا کے جی جی، سائڈ میں یہاں کرتے ہیں۔ دلی سے ایک دن آئے تھے شکیل سیفی صاحب، جی جی اور میں نے بلایا تھا پور کیبنٹ منتری بھاجپا ایم ایل سی چودھری وریندر سنگھ جی کو، وہ بھی آئے یہاں، انہوں نے خوب دعائیں مانگی، تو منتری جی کہنے لگے بھائی قربان اس کو بناؤ خوب۔ اب منتری جی کو میں نے کہا جی ٹھیک ہے، منتری جی کہنے لگے پیسے کی بھی دقت نہ مانو، لگا دیں گے پیسہ، اور حاجی شکیل صاحب سیفی بھی۔ نہیں، پیسے کا مسئلہ تو میں نے کہا جی وہ بات نہیں ہے ہمارے پیسے یہاں، کا مسئلہ نہیں ہے، ہم یہ تو بہت سادگی پسند لوگ ہیں جی جی نا، جی، ہمیں یہاں یہ سارا کچھ کرنا اس طرح سے جیسا ہے ایسا ہی ٹھیک ہے، بس صاف رہے۔ میرے والد کی ہے نام کیا جی والد قاری محترم؟ ہشام صاحب، اچھا، جنہوں نے جامعہ یعقوبیہ قائم کرا تھا، ماشاء اللہ، اور سینئر پروفیسر رہے جامعہ ہمدرد یونیورسٹی میں۔ اجی واہ، اور یہ میرے نانا کی ہے، جی، حضرت مولانا یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے، اللہ یہ اکبر، میری نانی کی ہے، ام یہ نانی۔ آپ کے سگے پریوار کے ممبر ہیں جی؟ جی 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 اللہ جی۔ اکبر، اور یہ ہمارے یہاں کے حکیم جی کی قبر ہے، جو انہوں حکیم، نے قریب 28 سال جامعہ یعقوبیہ میں خدمت انجام ان دی۔ کا کیا نام ہے جی؟ ان کا نام تو مطیع الرحمان۔ اچھا اچھا، ایک جی، پیر جی بدھو بھی تو ہیں بڑے فیمس۔ ان کی قبر یہ رہی، پیر جی بدھو اچھا، کی۔ یہ جی پیر جی بدھو کی جی قبر ہے، جی ان کے بارے میں بہت سارے واقعے سنے جی۔ جی کہ بڑے یہ نیک، اور ہمارے نانا یہ دونوں رشتہ دار تو تھے ہی اور ساتھی بھی تھے، اچھا دوست بھی تھے ان کی آپس میں؟ بھی بہت ساری چیزیں ہیں، جی، کبھی بھی جلال آ جاتا تھا، اللہ اکبر، کبھی بھی کچھ بھی، وہ اللہ سے تعلق جس کا ہو جائے نا بھائی، صحیح، اسے دنیا سے مطلب نہیں ہوتا۔ اچھا، اور کسی نے کوئی بات کہی، کچھ پوچھنے آیا، اگر ہوئی صحیح تو بتائی، یا اگلے دن اس کو جو ہے جو بتایا وہ مطلب اسے وہی ملا۔ بے شک۔ اچھا، حضرت مولانا محمد یعقوب صاحب کی عمر کتنی ہوئی؟ عمر تو زیادہ نہیں ہوئی، تقریباً شاید 64 60 65 کے بیچ میں، ہاں، کم عمر زیادہ ہوئی، نہیں ہے۔ ماں قاسم صاحب کی ان سے زیادہ ہوئی ہے۔ اچھا اچھا، صدیقی صاحب ایک بڑی افسوس ہے ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے، بہت ہمارے علماء ہمارے بیچ سے جا رہے، دنیا کو الوداع کہہ رہے۔ ابھی گجرات سے حضرت مولانا غلام محمد مستانوی صاحب، جی، انتقال۔ مظاہر علوم کے شیخ الحدیث حضرت مولانا عاقل صاحب، پھر تیسرے مولانا محمد سعیدی، ابھی 2 دن پہلے انتقال ہوا جلال آباد میں۔ جی جی۔ بیری والے پیر جی تھے لطیف بابا جی، ہمارے بیچ سے بہت سارے بزرگ جا رہے ہیں، کیا پیغام دیتے ہیں آپ ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے؟ دیکھیے، میں یہ جو ہمارا علاقہ، جو ہمارا خطہ ہے، جی، سہارنپور، دیوبند، گنگو، جھنجھانا، کاندھلا، جلال آباد، خانہ بھون، میں اسے ایک پیالہ مانتا ہوں، بزرگوں کا بزرگوں کا پیالہ۔ گلدستہ، جی انہی کی وجہ سے آپ بچ بھی رہے ہیں۔ بے شک، ماں یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا کہ یہ علاقہ اگر کبھی ختم ہوگا تو یہ پانی سے ختم ہوگا، سب کچھ فنش ہو جائے گا، تو یہ پانی سے ہی ہوگا آنے والے وقت کے اندر۔ اب وہ کس طرح ہو، کوئی بانڈ بس ہو ہی نا، کیا پتہ، اللہ بہتر جانتا۔ بے شک، تو میرا ماننا ہے جو بزرگان دین جو اس ٹائم موجود ہیں، جو چلے گئے وہ تو بہت بڑا نقصان ہے،
اور جو ہے انہی کی وجہ سے ہم لوگ شاید ہم گنہگار لوگ ہیں جو بچے رہے، ورنہ آج کے حالات ہاں ایسے ان ہیں کی نہیں۔ محبت ان کی دعاؤں ہم کی وجہ لوگوں سے کے بچے۔ اعمال ایسے نہیں ہیں، جھوٹ ہم بولتے ہیں، تو کوئی بھی مطلب برے کام ایسے نہیں ہے جس میں شرکت نہ ہو۔ جی صاحب کے اوپر دوسرے علماؤں نے کتنی لکھی ہیں؟ امام اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا تو مجھے پتا ہے، انہوں نے 400 سے زائد کتابیں لکھی۔ حضرت جی کے اوپر؟ حضرت جی ان کے استاد بھی تھے، جی پیر بھی پیر تھے۔ جی۔ اچھا یہ بھی میں نے سنا ہے، ایک حافظ صاحب بتا رہے تھے حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں لکھا اگر کبھی کسی کی دعا قبول مقبول نہ ہو اللہ کی عدالت میں تو مولانا صاحب کے مزار پر جائیں اور دعا مانگے اور وہ بات ضرور قبول ہو۔ ایک چیز تو ضرور ہوئی تھی، ہمارا بچپنا تھا تب بھی صبح میں یہاں مٹی ڈالتے تھے، شام میں مٹی غائب ہو جاتی تھی۔ ٹھیک۔ کسی کو کوئی تکلیف ہو وہ مٹھی بھر مٹی لے آتا تھا، اسے فیض پہنچ جاتا تھا۔ ہاں ایسا بھی سنا ہے جی۔ ہاں تو ہمارے نانا حیات تھے، تو ہم ان کے ساتھ ہی آئے تھے، مجھے ہلکا ہلکا یاد ہے۔ تو انہوں نے آ کے یہاں غصے میں یہ کہا کہ تم نے جیتے جی چین نہیں لینے دیا، یہاں بدعت پھیلاؤ گے کیا، ٹھیک۔ یا تو اسے بند کرو۔ اور اس دن سے نہیں ہے لیکن ابھی بھی لوگ کر دیتے ہیں۔ آپ دیکھیے مٹی ڈلے ہوئے کوئی 2 مہینے ہوئے برسات سے ٹھیک۔ پہلے، مٹی نہ کے برابر ہے، لوگ لے جاتے ہیں، لوگوں کو آج فیض بھی پہنچتا ہے لوگوں کو فیض۔ حضرت کی زندگی میں ہم نے دیکھا کہ انہوں نے، مولانا قاسم صاحب یہ کہا کرتے تھے کہ تم اللہ سے ایسے کیسے بات کر دیتے ہو، ہماری تو ہمت بھی اچھا مولانا یعقوب صاحب کو؟ ہاں۔ اللہ تو ان کا کہنا تھا اللہ مجھے بتاتا کیوں ہے، مجھے بتائے گا میں دنیا کو بتاؤں۔ جیسے صحیح۔ میں نے دیوبند کا قصہ بتایا کہ علماؤں کی تقریر کے اندر ہے، بہت ساری چیزیں ہیں اس طرح سے، بہت باتیں ہیں۔ اچھا میں نے یہ بھی سنا ہے ایک مولانا صاحب سے کہ ہندوستان کے کسی بڑے علماؤں نے ایک کتاب لکھی ہے، اس میں 3 بزرگوں کا ذکر کیا ہے، ان 3 میں مولانا یعقوب صاحب کا بھی نام انہوں نے اپنی قلم سے لکھا ہے۔ بالکل ہوگا۔ مطلب ہندوستان میں 3 مولاناؤں کی چرچا کسی کتاب میں ہے تو ان 3 میں حضرت مولانا ہاں یعقوب جی، صاحب میں کا نام۔ بتایا نا اپنے وقت کے ابدال کہا کرتے تھے بزرگ، اللہ اکبر۔ کیونکہ آپ یہ دیکھیے ان کا مرتبہ کیا ہوگا کہ ان کے زبان سے نکلی بات اللہ پوری کر دیتا تھا۔ بے شک۔ ان کو الہام ہو جاتا تھا، اللہ تعالیٰ جو ہے یا تو کشف العلم تھا ان کو، جو بھی تھا۔ وقت میں پیدل سفر ہوتا تھا دیوبند کا، راستے کچے تھے، لوگ ڈرا کرتے تھے، یہ اکیلے کبھی بھی چلے جاتے تھے دیوبند، کبھی بھی آ جاتے تھے، پیدل۔ کہ کوئی جانور نے کبھی نقصان نہیں پہنچایا، اللہ اکبر۔ کبھی کچھ نہیں ہوا، بہت ساری چیزیں تھیں۔ اب آپ اسی سے اندازہ لگائیے، جو وہ ایک جیسے آپ نے تقریروں میں بھی سنیں گے کہ وہ بلی آئی، کیا جی۔ پتہ کیا مخلوق تھی، ہاں کوئی ہوا چیز تھی، جنات تھا، کیا جو بھی تھا، تھا بھائی، اللہ آپ مرتبہ جانتے۔ دیکھیے کہ کیسے کیسے شخصیت کو جو ہے اڑا رہے تھے۔ یہ تو قبرستان بھی بڑی مشکلوں سے ایک وقت میں ہم نے دیواری وار کر کے روکا تھا، اب تو بعد میں دیوار ہی، ورنہ یہ تو سارا ہی جی۔ چلا گیا۔ اچھا جی۔ یہ حضرت کی کسی وقت میں زمین ہوا کرتی تھی، پیچھے تک۔ کیونکہ ہمارے نانا سے جو ہے اس وقت میں 5 روپے انہوں نے کسی سے ادھار لیے تھے، انہوں نے کہا جی ایسا ہے سند ہے، رات کو آ کے یہ انگوٹھا لگا دو ذرا صحیح۔ جس پہ، وہ صبح کو جو ہے وہ ہو گیا کام۔ صحیح۔ ان کا ایک ہی الفاظ ہوتا تھا بیچاروں کا، اللہ سمجھو تو، بے شک۔ بس یہی کہا جاتا ہے۔ یعقوبیہ جو مدرسہ ہے جس کے اونر آپ ہیں ابھی بھی چالو ہے جی؟ جی الحمدللہ۔ تو سارا مینٹیننس آپ کو اپنی جیب سے کرنا پڑتا ہے اپنے بزنس سے؟ ہاں وہ بھی ہے، کچھ اللہ کے بندے جو ہے کچھ نہ کچھ کر دیتے ہیں۔ آج جس سے فرینڈ شپ ہے، تعلق ہے۔ ہاں اللہ کرانے والا، اللہ کا گھر اللہ اپنے آپ چلاتا، ہمارے بس کا کچھ نہیں ہے، ہم نہیں بے چلا شک۔ سکتے کچھ۔ کتنے ملک گھومے ہیں اکمل صدیقی صاحب؟ میں زیادہ نہیں، 2-4 2-4 ہی میں شوٹنگ کے سلسلے میں بس۔ اچھا اچھا، شکریہ دل سے۔ جزاک اللہ خیر۔ ٹھیک ہے جی، السلام علیکم۔